अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। सलेबी छापा मारों को जिंदा पकड़ने की कोशिश करो। सलार सारम मिस्री ने अपने छापा मार दस्तों के कमांडर को हिदायत दे रखी थी, लेकिन अपनी जान को खतरे में ना डालो। जहां हमला करो वहां कारी ज़रब लगाओ और निकलने की कोशिश करो, और जब तुम पर हमला हो तो जम कर लड़ो और दुश्मन को निकलने ना दो। ये इतनी ज़्यादा फौज तुम्हारे भरोसे पर आराम की नींद सोती है और इतनी ज़्यादा रसद तुम्हारी जिम्मेदारी पर पड़ी है। छापा मारों को अपनी जिम्मेदारी का पूरा पूरा एहसास था। सुल्तान अयूबी ने खैमागाह से दूर चट्टानों और बुलंद जगहों पर 20 से 40 की नफरी की चौकियां कायम कर रखी थीं, जिनके जिम्मे देखभाल और खैमागाह की हिफाजत थी। ऐसी ही एक चौकी जो पहाड़ियों में घिरी हुई एक चट्टान पर थी, दुश्मन के तीरों का निशाना बनी हुई थी। उसके पीछे ऊंची पहाड़ियां थीं और एक वादी थी। उस वादी में से फौज गुजर सकती थी। इस ढगी छुपी गुजरगाह पर नजर रखने के लिए ये चौकियां कायम की गई थीं। वहां 2 सवार घोड़ों के साथ हर वक्त तैयार रहते थे। वहां रोजमर्रा का मामूल बन गया था कि सूरज गरूब होने के बाद 3-4 तीर आते और 2 सिपाहियों को खत्म कर देते। एक शाम एक घोड़े को बेहक वक्त 3 तीर लगे और घोड़ा तड़प तड़प कर मर गया। तीर करीब की पहाड़ी से आते थे। इसके फौरन बाद अंधेरा छा जाता था, इसलिए तीर चलाने वालों को ढूंढा नहीं जा सकता था। एक रोज शाम से पहले चौकी के 2 सिपाही पहाड़ी पर कहीं छुप कर बैठ गए। सूरज गरूब होने को था। 2 तीर आए, दोनों इन सिपाहियों की पीठों में लगे। दोनों शहीद हो गए। सुबह उनकी लाशें उठाई गईं। साफ ज़ाहिर था कि सलेबी छापा मारों का काम है। एक रोज 10 सिपाहियों का एक गश्ती जैश इलाके की तलाशी के लिए भेजा गया। पहाड़ी इलाकों में जाकर 4-4 अफराद में तकसीम होकर बिखर गए। एक जगह 10-12 साल की उम्र का एक बच्चा नजर आया। वो सिपाहियों को देखकर दौड़ पड़ा और एक बुलंद चट्टान के दामन में गायब हो गया। वो गड्रिया हो सकता था, लेकिन वहाँ कोई भेड़ बकरी और कोई ऊँट नहीं था। सिपाही वहाँ तक गए तो उन्हें चट्टान में तंग सा ध्याना नजर आया, जो किसी गार का था। बच्चा इसी में चला गया होगा। सिपाहियों ने ध्यान के साथ कान लगाए तो अंदर से धीमी धीमी आवाज़ सुनाई दी। किसी बच्चे का गार में छुप जाना कोई अजीब बात नहीं थी। ये सिपाही इस बच्चे से सलेबी छापा मारों के मुतालिक पूछना चाहते थे। उन्होंने बहुत पुकारा, लेकिन गार में खामोशी छा गई। सिपाहियों ने धमकी दी कि जो कोई अंदर है बाहर आ जाए, वरना हम अंदर आकर सबको कत्ल कर देंगे। अंदर से एक जवान औरत निकली। वो इस इलाके की जबान में सिपाहियों को कोसने लगी। फिर रो पड़ी और कहा कि मुझे कत्ल कर दो, मेरे बच्चों को बख्श दो। उसके 2 बच्चे थे, एक 10-12 साल का जो बाहर से दौड़ा था और दूसरा चंद महीनों का था, जो इस औरत ने अंदर सुलाया हुआ था। सिपाहियों ने उसे बताया कि वो मुसलमान सिपाही हैं, मगर औरत उन्हें गालियां देने लगी और मिन्नत समाजत भी करने लगी। उसने बताया कि 2 रोज हुए उसके गांव में 15-16 सलेबी सवार है और गांव पर कब्जा कर लिया। उन्होंने तमाम घरों की तलाशी ली। इस औरत के खवंद को कत्ल कर दिया। कत्ल इस तरह किया कि उन्होंने गांव के तमाम बच्चों, जवानों, बूढ़ों और तमाम औरतों को एक जगह इकट्ठा करके कहा कि किसी को पता ना चलने दिया जाए कि इस गांव में सिपाही रहते हैं। उन्होंने अपनी और घोड़ों की खुराक की जिम्मेदारी गांव पर डाल दी। इस औरत का खवंद सबसे आगे खड़ा था। कमानदार ने खवंद को बाजू से पकड़कर आगे किया और तलवार के एक ही वार से उसका सर तन से जुदा कर दिया। उसने गाँव वालों से कहा कि किसी ने उनके हुक्म की नाफरमानी की तो उसे ऐसी सजा मिलेगी। उन सिपाहियों ने अपने लिए 3 झोपड़े खाली करा लिए और गांव की औरतों को बुलाकर उनसे खिदमत खातिर कराने लगे। ये औरत रात को मौका पाकर वहां से भाग गई। उसे मालूम नहीं था कि सिपाही अभी तक गांव में मौजूद है या नहीं। ये गांव वहां से थोड़ी ही दूर था। सिपाही औरत को वहीं छोड़कर गांव की तरफ गए। पहाड़ी सिलसिला खुल जाता था। वहां वसी मैदान था जिसमें 15-20 झोपड़ों का एक गांव था। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का गश्ती जैश घोड़ों पर सवार था। उन्होंने गांव पर यलगार करने के लिए घोड़े दौड़ा दिए। उस वक्त सलेबी सिपाही जो गांव पर काबिज थे गांव में मौजूद थे। उन्होंने शायद पहरा खड़ा कर रखा था। घोड़सवार अभी गांव से कुछ ही दूर थे कि तमाम सलेबी सिपाही बाहर आ गए। उनके आगे चंद एक औरतें और बच्चे थे। उन्होंने बच्चों और औरतों को एक जगह इकट्ठा करके खड़ा कर दिया और खुद नंगी तलवारें हाथों में लेकर उनके नीम दायरे में खड़े हो गए। एक ने सुल्तान अयूबी के सवारों से मुखातब होकर चिल्लाकर कहा, अगर तुम आगे आओ गए तो हम इन बच्चों और औरतों को कत्ल कर देंगे।
सवार 20-25 कदम दूर रुक गए। वो मुसलमान बच्चों और औरतों को सलेबियों के हाथों कत्ल नहीं कराना चाहते थे। बुज़दिलों, सुल्तान अयूबी के छापामार जेश के कमांडर ने कहा, सलीब की खातर लड़ने आए हो तो मर्दों की तरह सामने आकर लड़ो। औरतों और बच्चों की ढाल के पीछे क्यों खड़े हो? तुम सब वापस चले जाओ। सलेबी कमांडर ने कहा, हम गांव से चले जाएंगे। जिन बच्चों और औरतों को सलेबी सिपाहियों ने यरगमाल बना रखा था, उनमें से एक औरत ने सुल्तान अयूबी के सिपाहियों से बुलंद आवाज से कहा, इस्लाम के सिपाहियों रुक क्यों गए हो? हमें अपने घोड़ों तले रौंद डालो। इन काफरों में से किसी को जिंदा न जाने दो। हम अपने बच्चों समेत मरने को तैयार हैं। सलेबी कमांडर ने तलवार का भरपूर वार किया। उस औरत का सर उसके जिस्म से कटकर गिर पड़ा। सुल्तान अयूबी के गश्ती जैश ने अपने सिपाहियों को तीरों कमान निकालने का हुक्म दिया। पलक झपकते उन्होंने कमानें कंधों से उतारी, आगे की और तुर्कशों में से एक एक तीर निकालकर कमानों में डाल लिया। तुम सलेबी सिपाही बच्चों और औरतों के पीछे बैठ गए, झूठे मजहब के पुजारियों। मुसलमान कमांडर ने कहा, सिपाही बच्चों और औरतों की पीठ पीछे नहीं छुपा करते। सलेबी एक गलती कर बैठे थे। वो शायद भूल गए थे कि गांव में मर्द भी हैं। उन मर्दों को सलेबियों ने बहुत खौफजदा कर रखा था। वो भी अपने बच्चों और औरतों के कत्ल से डरते थे। इतने में एक औरत ने ललकार कर कहा, ये काफिर तो बुज़दिल है, तुम हमारे खून से क्यों डरते हो? उसने अपने सामने खड़े 3-4 साल के बच्चे को उठाया और उसे आगे ज़मीन पर फेंक कर कहा, मैं अपने इस बच्चे की कुर्बानी खुशी से देती हूँ। अल्लाह बोलो, 10 काफरों की जान लेने के लिए मैं अपना बच्चा कुर्बान करती हूँ। एक सलेबी तलवार सोंते उस औरत को कत्ल करने को उठा, मगर उसे इतनी मोहलत न मिली। उनके अकब से गांव के तमाम आदमी बर्छियां, लाठियां और जो हाथ लगा उठाए सलेबी सिपाहियों पर टूट पड़े। सलेबी बच्चों और औरतों के पीछे तीरों से बचने के लिए बैठे हुए थे। वो जब मुकाबले के लिए उठे, मुसलमान सिपाहियों ने हल्ला बोल दिया। उनमें 2-3 सिपाही चिल्ला रहे थे, औरतें निकल भागे, बच्चों को एक तरफ कर लो। उनके घोड़े से रही आंधी की तरह रहे थे। औरतों ने बच्चों को उठाया और निकल भागी। गांव के आदमी घोड़ों से बचने लगे। जरा सी देर में 2 सलेबियों के सिवा बाकी तमाम को मार डाला गया। गांव वालों ने उनकी लाशों का कीमा बना दिया। वो 2 जिंदा सलेबियों को अपने हाथों मारना चाहते थे, लेकिन मुसलमान जैश के कमांडर ने बड़ी मुश्किल से उन्हें समझाया कि इन दोनों से बाकी साथियों का सुराग लगाया जाएगा। उन दोनों को सुल्तान अयूबी के इंटेलिजेंस के सरबराह हसन बिन अब्दुल्ला के हवाले कर दिया गया। उसने उनसे कहा कि वो अपने छापामार दस्तों के मुतालिक सब कुछ बता दें। वो सिपाही थे, उन्होंने सब कुछ बता दिया। ये बलडून की फौज के छापामार थे। कमोबेश 1000 छापामार सुल्तान अयूबी की फौज और रसद को नुकसान पहुंचाने के लिए बेरूत से भेजे गए थे। उनका भी कोई मुस्तकिल अड्डा नहीं था। वो तमाम इलाके में पार्टियों में तकसीम हो गए थे। उन्हें बताया गया था कि वो इसी तरह छोटे छोटे गांवों पर कब्जा करके वहां से खुराक हासिल करें और सुल्तान अयूबी की फ़ौज के लिए मुसीबत बने रहें। उन्हें सुल्तान अयूबी के सामने ले जाया गया। उसने उनकी बातें सुनी और हुक्म दिया, इन दोनों को दूर ले जाकर कत्ल कर दिया जाए। ये कातिल और लुटेरे हैं। उसने अपने सलारों से कहा, इससे यह ज़ाहिर होता है कि सलेबी छापा मारों को मोसल में या किसी और कले में रहने की इजाज़त नहीं मिली, वरना गांव को अड्डे न बनाते। सुल्तान अयूबी ने हुक्म दिया, ऐसे हर एक गांव में थोड़ी थोड़ी नफरी भेज दो। सिपाहियों को सख्ती से कहना कि गांव में किसी को परेशान न करें। अपनी और घोड़ों की खुराक फौज की रसद से लें। किसी गांव से अनाज का एक दाना और चारे का एक तिनका भी न लिया जाए। हसन हातिम को रिपोर्ट देकर वापस आया तो वो बाकी रात सो न सका। उसके जहन पर सारा सवार थी। उसे दिन को ही पता चल गया था कि सारा को उस औरत ने पकड़ लिया था। उसकी उसे कोई सज़ा तो नहीं मिली। हसन ये भी सोच रहा था कि वो मौसल के एलचियों से किस तरह मालूम करे कि बलडून के साथ उन्होंने क्या मुआहदा तय किया है। ये राज उन्हीं से लिया जा सकता था। उस इजलास में कोई मुलाजिम अंदर नहीं था जिससे हसन कुछ मालूम कर लेता। वो जिस कदर जहन पर जोर देकर इस मसले का हल ढूंढता था, सारा उतनी ही ज्यादा उसका जहन पर गालिब आती जा रही थी। सारा, उसके मुंह से सरगोशी निकल गई जो गैर इरादी थी। इससे वो चौंक उठा। उसे कुछ ऐसा इत्मीनान होने लगा जैसे इस मसले का हल मिल गया हो और सारा इस मसले को हल कर देगी। उसे यह सवाल परेशान करने लगा, क्या सारा किसी मुसलमान बाप की बेटी है? और दूसरा सवाल यह कि अगर उसे अपना बचपन याद आ जाए
تو کیا وہ اس کا مسئلہ حل کر سکتی ہے؟ اس کا یہی ایک ذریعہ تھا کہ سارا موصل کے کسی ایک ایلچی کو اپنا گرویدہ بنا لے اور اس پر شراب اور اپنے حسن کا طلسم طاری کر کے اس کے سینے سے راز نکال لے۔ مگر سوال یہ تھا کہ سارا مان جائے گی، کہیں اسے ہی نہ پکڑوا دے۔ جاسوسوں کو خطرے مول لینے ہی پڑتے ہیں۔ حسن کو اپنی زبان کے فن کا کمال دکھانا تھا۔ حسن کو یہ بھی احساس تھا کہ سارا کو شک ہو گیا ہے کہ وہ مسلمان ہے۔ حسن کا دماغ سوچ سوچ کر تھک گیا۔ اسے دور سے صبح کی اذان کی آواز سنائی دینے لگی۔ اس کے دماغ پر اسلام اور خدا کا تقدس طاری ہو گیا۔ اس کی مدد خدا ہی کر سکتا تھا۔ اس نے اٹھ کر وضو کیا اور کمرے کا دروازہ بند کر لیا۔ صلیبیوں کی اس دنیا میں وہ مسلمان نہیں عیسائی تھا۔ حسن الادریس نہیں، گلبرٹ جیکب تھا۔ وہ چھوٹے سے کمرے میں اکیلا رہتا تھا جہاں اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بت صلیب کے ساتھ لٹکا رکھا تھا۔ دیوار کے ساتھ کسی مصور کی بنی ہوئی مریم کی تصویر آویزاں کر رکھی تھی۔ قریب ہی صلیب لٹک رہی تھی۔ اس نے یہ بت تصویر اور صلیب پلنگ کے نیچے رکھ دی۔ دروازے کے اندر والی زنجیر چڑھا کر قبلہ رو ہوا اور نماز پڑھنے لگا۔ وہ ہر روز اسی طرح چھپ کر نماز پڑھا کرتا تھا، مگر اس کی جذباتی حالت کبھی ایسی نہیں ہوئی تھی جیسی اس صبح کی نماز میں ہوئی۔ اس کے آنسو نکلے۔ اس کے منہ سے یہ الفاظ کہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں بلند آواز سے نکل گئے تھے۔ اس نے نماز ختم کر کے 2 نفل پڑھے اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ اس کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ اس کی زبان سے الفاظ اس کے سوچے بغیر پھسلنے لگے۔ قبلہ اول کے خدا، آج تیرا نام لینے والے، تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے مسلمان ان انسانوں کے ڈر سے تیری مسجد اقصی میں تیرے حضور سجدہ کرنے سے ڈرتے ہیں جو تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منکر ہیں۔ آج تیرا قبلہ اول ویران ہو گیا ہے۔ جو زمین تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں سے مقدس اور مبارک ہوئی تھی، اس پر آج صلیب کا سیاہ سایہ پڑ گیا ہے۔ جس بنی اسرائیل کو تیری ذات نے دھتکار دیا تھا، وہ آج تیرے قبلہ اول کو ہیکل سلیمانی کہہ رہی ہے۔ میرے خدا، اپنی عظمت کا پتہ دے۔ مجھے ہمت عطا فرما کہ میں ان چٹانوں کو ریزہ ریزہ کر سکوں جو سلطان صلاح الدین ایوبی اور قبلہ اول کے درمیان حائل ہو گئی ہیں۔ مجھے روشنی دکھا کہ میں ان اندھیروں میں اپنے فرض کی منزل دیکھ سکوں۔ مجھے اتنے سخت امتحان میں ڈال کہ میری جان تیرے نام پر قربان ہو جائے، لیکن وعدہ فرما کہ میری جان رہے گا نہیں جائے گی۔ تجھے تیرے نام پر قربان ہونے والے شہیدوں کے یتیم بچوں کی قسم، مجھے ہمت اور روشنی عطا فرما کہ میں ان یتیموں کے باپوں کے خون کے ایک ایک قطرے کا انتقام لے سکوں۔ تجھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی ان بیٹیوں کی قسم جن کی عصمتیں مسجد اقصی کی آبرو کی خاطر لٹ گئی ہیں، مجھے جرأت عطا فرما کہ کفر کے ہر قلعے کو مسمار کر سکوں۔ اپنے غازی بندوں کو، اپنے حجازی بندوں کو ہمت اور ہدایت فرما کہ وہ اپنی غیرت کا انتقام لیں اور آنے والی نسلیں یہ نہ کہیں کہ ہم بے غیرت تھے۔ میرا خون کھول رہا ہے، مجھے وہ شجاعت عطا کر کے میں پتھر کے ان بتوں کا مذاق اڑا سکوں۔ میرے خدا، اگر تو یہ نہیں کر سکتا تو میرے خون کو سرد کر دے۔ مجھے ایسا بے غیرت بنا دے کہ مجھے یاد ہی نہ رہے کہ غیرت کس چیز کا نام ہے۔ میری بینائی واپس لے لے کہ میں اسلام کی بیٹیوں کو بے حیا اور بے آبرو ہوتا نہ دیکھ سکوں۔ میرے کان بند کر دے کہ میں تیرا نام نہ سن سکوں۔ میں ان مسلمانوں کی فریاد نہ سن سکوں جو فلسطین میں صلیبیوں اور یہودیوں کے غلام ہو گئے ہیں۔ حسن کی آواز بلند ہو گئی، بڑی ہی ہولناک گڑ گڑاہٹ سنائی دی جیسے چھت ہل رہی ہو۔ اس کے فوراً بعد رات اتنی زور سے کڑکی کہ حسن کا کمرہ ہل گیا۔ کمرے کے دروازوں میں سے حسن کو بجلی کی چمک دکھائی دی۔ بیروت کا ساحل قریبی تھا۔ ان دنوں سمندر خاموش ہوا کرتا تھا، مگر سمندر میں جوش آ گیا۔ اس کی لہروں کی مہیب آواز حسن کو یوں سنائی دینے لگی جیسے بحیرہ روم کی غصے میں آئی ہوئی موجیں اس کے کمرے کی دیواروں سے ٹکرا رہی ہوں۔ گھٹاؤں کی گرج، رات کی کڑک اور سمندر کا جوش مل جل کر قیامت کا شور بن گئے۔ حسن کی آواز اور زیادہ بلند ہو گئی۔ ایسا ہی طوفان میرے اندر اٹھا کہ میں کفر کے ہر نشان کو اڑاتا اور بہاتا لے جاؤں۔ میرے خون کے قطرے بہا دے، لیکن مسجد اقصی کے صحن میں شرمسار ہوں کہ قبلہ اول کا پاسبان صلاح الدین ایوبی یہاں تیرا لشکر لے کر آیا تو میں اسے خبردار نہ کر سکا کہ بیروت سے دور رہے کہ یہاں کفار کا پھندہ ہے۔ یہ میری مجبوری تھی، یہ میرا گناہ تھا۔ مجھے جرأت اور شجاعت عطا کر کہ میں گناہ کا کفارہ ادا کر سکوں۔
ورنہ یہ بت میری روح کو بھی تانے دیتے رہیں گے کہ تیرا تو خدا ہی کوئی نہیں۔ مجھے ان بتوں کے آگے شرمسار نہ کر، مجھے شہیدوں کی روحوں کے آگے شرمسار نہ کر، مجھے شہیدوں کی روحوں کے آگے شرمسار نہ کر۔ رات زور سے کڑکی، حسن کے کمرے کی چھت، دروازے اور کھڑکی کے کواڑ بڑی زور سے کھٹکے اور چھت پر یوں آوازیں آنے لگیں جیسے گھوڑے دوڑ رہے ہوں۔ موسلادھار بارش شروع ہو گئی تھی، طوفان بعد و بارہ زمین و آسمان کو ہلا رہا تھا۔ حسن کے دل پر ایسی گرفت آ گئی جس میں خوف بھی تھا اور جذبات کی شدت بھی۔ وہ چھپ کر نماز پڑھتا تھا اور مختصر الفاظ میں دعا مانگ کر حسن سے جیکب بن جایا کرتا تھا۔ اس رات جب وہ حاتم کو رپورٹ دے کر آیا تھا، اس کی جذباتی کیفیت کچھ اور تھی، اس پر نیند کا اثر بھی تھا۔ اس کے سامنے مسئلہ ایسا آ گیا تھا کہ وہ سوچ سوچ کر دیوانہ ہونے لگا تھا۔ اس کے لیے آسان راستہ یہ تھا کہ جس مسئلے کا کوئی حل نہیں اسے ذہن سے اتار دے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی، علی بن سفیان اور اس کے لیڈر حاتم کو کیا خبر تھی کہ عز الدین کے ایلچی بالڈون کے پاس ہیں اور کوئی معاہدہ ہو رہا ہے؟ وہ خاموش رہتا۔ اس کے گھر میں اس کے ماں باپ کو اس کی تنخواہ اور غیر ممالک میں جاسوسی کے فالتو پیسے باقاعدہ پہنچ رہے تھے۔ بیروت میں اسے اچھی پوزیشن اور عیش و عشرت کا سامان حاصل تھا، مگر وہ ایمان والا مرد مومن تھا، اپنے فرائض کو نماز روزے کی طرح متبرک سمجھتا تھا۔ اسے احساس تھا کہ قوم کا ہر فرد یہ سمجھ لے کہ یہ کام کوئی اور کرے گا تو یہ سیدھا سادہ شکست قوم کی تباہی اور کفار کی فتح کی طرف لے جاتا ہے۔ رات بھر جاگتے ہوئے جوان اور توانا حسن کو نیند نے مسلح پر ہی دبوچ لیا۔ اس جذباتی کیفیت میں اسے نیند نہیں آنی چاہیے تھی، لیکن اس سوچ نے کچھ ایسا قرار اور سکون محسوس کیا کہ روح نے جسم اور دماغ کو سلا دیا۔ وہ وہیں اوندا ہو گیا، وہ خوابوں کی دنیا میں پہنچ گیا۔ اس نے مسجد اقصی دیکھی۔ یہ مسجد اس نے ایک بار دیکھی تھی جب وہ بیت المقدس میں جاسوسی کے ایک مشن پر گیا تھا۔ یہ مسجد ویران تھی، اس کے کھلے ہوئے دروازے اپنے نمازیوں کی راہ دیکھ رہے تھے، مگر مسلمان چھوٹی چھوٹی مسجدوں یا گھروں میں نماز پڑھ لیا کرتے تھے۔ صلیبیوں اور یہودیوں کے بچوں نے مسجد اقصی کے صحن کو کھیل کا میدان بنایا ہوا تھا، جہاں بے شمار بچے جوتوں سمیت کھیل رہے تھے۔ صلیبیوں نے وہاں کے مسلمانوں کو خوف زدہ کر رکھا تھا۔ حسن مسجد اقصی کے مقدس مقام اور مسلمانوں کے لیے اس کی اہمیت سے اچھی طرح واقف تھا۔ وہ جب وہاں گیا تو اس کا نام ریلف نکلسن تھا۔ اب وہ بیروت میں خواب میں مسجد اقصی کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے گنبد پر بے شمار کبوتر بیٹھے تھے۔ کبوتر ایک بارگی اڑے اور تمام کبوتر فضا میں جا کر شرارے بن گئے۔ یہ شرارے مسجد اقصی کے ارد گرد گرنے لگے۔ مسجد کے اندر سے صلیبیوں اور یہودیوں کا ایک ہجوم نکلا۔ ان سب کے کپڑوں کو آگ لگی ہوئی تھی۔ وہ سب ادھر ادھر بھاگ گئے۔ وہ سب چیخ اور چلا رہے تھے، مگر کسی کو آواز نہیں سنائی دیتی تھی۔ فضا سے برستے ہوئے شرارے رنگ برنگ کے پرندے بن گئے اور ایک ایک کر کے مسجد اقصی کے سبز گنبد پر بیٹھنے لگے۔ اب مسجد میں نہ کوئی صلیبی تھا نہ یہودی۔ حسن آہستہ آہستہ مسجد کی طرف چلا۔ آسمان نیلا تھا، دن کی روشنی بھی نیلی تھی۔ مسجد کے دروازے میں ایسی چمک دکھائی دی جیسے بہت بڑے آئینے پر سورج کی کرنیں پڑی ہوں۔ حسن کی آنکھیں خیرہ ہو گئیں۔ اس نے آنکھیں بند کر کے کھولیں۔ چمک یا نور کا یہ گولا وہاں نہیں تھا، وہاں سارا کھڑی مسکرا رہی تھی۔ حسن حیرت زدہ ہو کے رک گیا۔ سارا پاؤں سے سر تک چاند کی طرح سفید لبادے میں ملبوس تھی۔ اس کا چہرہ اور دونوں ہاتھ نظر آ رہے تھے۔ اس کی مسکراہٹ سے اس کے دانت اتنے زیادہ سفید نظر آ رہے تھے جتنی سفیدی اس زمین کے لوگوں نے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ سارا کے ہونٹ ہلے نہیں تھے، لیکن حسن کو اس کی مترنم آواز سنائی دی، آ جاؤ، مسجد اقصی ہماری ہے۔ اس مسجد میں جو کافر داخل ہوگا اس پر آسمان آگ برسائے گا، اور جو مسلمان اس مسجد کے تقدس کو بھول گئے ہیں ان پر بھی آگ برسے گی۔ میں نے اس کے صحن کو زمزم کے پانی سے دھویا ہے، میرے گناہ دھل گئے ہیں۔ حسن کی آنکھ کھل گئی، اس نے پھر آنکھیں موند لیں۔ وہ اس خواب سے دستبردار نہیں ہونا چاہتا تھا، مگر موندی ہوئی آنکھوں میں اندھیرے کے سوا کچھ نہیں تھا۔ وہ اب حقیقت کی دنیا میں لوٹ آیا تھا۔ چھت پر ادھر ادھر موسلادھار بارش کا قیامت خیز شور اور جھکڑ کی چیخیں تھیں۔ اس سمندر کی بھی آواز تھی جو پہلے سے زیادہ غصے میں آ گیا تھا۔ بعد و بارہ اور بحیرہ روم کے اس ہنگامے میں حسن کو ایسے لگا جیسے کسی نے اس کے دروازے پر دستک دی ہو۔ یہ اس کا وہم بھی ہو سکتا تھا۔ وہ وہم سے ہی بیدار ہو گیا۔ اس نے صلیب، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بت اور مریم کی تصویر اٹھا کر سب کو اپنی اپنی جگہ لٹکا دیا۔
इस दौरान दरवाजे पर दस्तक बड़ी साफ हुई। हसन ने मुसल्ला लिपेट कर तकिए के नीचे रख दिया और दरवाज़ा खोल दिया। दरवाजे में सारा खड़ी मुस्करा रही थी। बादो बारह का यह सामान के बरामदे से परे कुछ और नजर नहीं आता था। तुम इस तूफान में मेरे पास ही हो? हसन ने पूछा। नहीं जेकब, सारा ने जवाब दिया। मैं किसी और के पास गई थी, वो मिला नहीं। गहरी नींद सोया हुआ था, अब शाम को ही जागेंगे। मैंने इंतज़ार किया लेकिन मायूस होकर इधर आ गई। ये तूफान आने नहीं दे रहा था। दिन के वक्त तो तुम्हारे पास आने से मुझे कोई नहीं रोक सकता। हसन ने पूछा। और रात मेरे बाद क्या हुआ था? वो औरत अंदर आ गई थी, इस सिलसिले में इधर आई थी, सारा ने कहा। और उसे बताया कि रात को उस औरत ने उसके कमरे में आकर माफ़ी की क्या शराइत पेश की हैं। उसने कहा, मैंने ये नहीं बताया कि तुम मेरे कमरे में आए थे। मैंने सिर्फ इसलिए ये शर्त मान ली है कि तुम्हारा नाम लिया तो मेरे साथ तुम्हें भी सज़ा मिलेगी। तुम मलबर को तो जानते हो, इटली का रहने वाला है, नेक और रहमदिल अफसर है। बाल्डोन पर उसका खासा असर है। सिर्फ एक बड़ा अफसर है जो मुझ जैसी लड़कियों को साफ सुथरी निगाहों से देखता है। मैं उसे रात की बात सुनाऊंगी और अपनी इज्जत बचाने की कोशिश करूंगी। अगर मेरी ये कोशिश नाकाम रही तो मैं समंदर में कूद जाऊंगी। सारा, हसन ने कहा, तुम में सही नहीं हो। तुमने आज तक मेरे साथ जो बातें की हैं उनसे मुझे यकीन हो गया है कि तुम्हारी रगों में मुसलमान का खून है। इस खून में अब उबाल आया है। जब तुम सलेबियों के गुनाहों के दलदल में फंस गई हो, कहो मैं झूठ बोल रहा हूँ। सारा ने उसकी तरफ देखा, आहली और बोली के सुनो जेकब। मैं जेकब नहीं सारा, हसन ने कहा। मेरा नाम हसन उल इदरीस है और मुल्क शाम का रहने वाला हूँ। यहाँ मेरा नाम गिलबर्ट जेकब है। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन।